बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम एक इंतहाई हसास मौजू पर गुफ्तगू करने वाले हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले दिनों एक जड़ांवाला में ऐसा अफसोसनाक वाक़या सामने आया है जिससे पूरे पाकिस्तान में एक तशवीश की लहर दौड़ गई है। वाक़या ये था कि एक मसीही नौजवान ने, जिसके बारे में ये बताया गया है कि वो शायद किसी बैरून मुल्क जाने का ख्वाहिशमंद था और इस तरह कोई तवज्जो हासिल करना चाहता था, उसने कुरान पाक के मुक़द्दस औरात को न सिर्फ़ के एक फाड़ कर उन पर कुछ तहरीर लिखी और साथ एक ख़त लिख दिया जिसमें उसने लिखा कि मैं मुसलमानों से नहीं डरता और इस तरह की बातें, और साथ ही साथ उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में भी गुस्ताखी की और साथ ही कुरान मजीद के बारे में भी नाज़ेबा कलमात कहे और उनको बाहर गली में फेंक दिया। जैसे ही ये वाक़या सामने आया तो उसके बाद मुसलमानों में गम व गुस्से की एक लहर दौड़ गई और मकामी मस्जिद में ऐलान किया गया कि अपने जज्बा ईमानी को साबित करने के लिए इकट्ठे हों। और उसके बाद फिर वो सिलसिला चल निकला जिसने तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया और जलाओ घिराओ और तोड़ फोड़ का एक अमल जो है वो शुरू हुआ। इस वाक़े में जो इब्तिदाई रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक 19 चर्च जला दिए गए और इसी तरह 80 से ज़ायद घरों में तोड़ फोड़ की गई और मुख्तलिफ मसीही अमलाक को जला दिया गया। यहाँ सोचने की बात यह है कि ऐसे वाक़यात के मुहर्रिकात क्या हैं और ऐसे वाक़यात क्यों रूनमा होते हैं और ऐसे वाक़यात का हमारे मुआशरे पर, हमारी सोसाइटी पर और हमारे मुल्क पर क्या असर पड़ता है, या इससे मिलते जुलते वाक़यात के जो नताइज और अवाक़िब हैं वो किस सूरत में सामने आते हैं। इस आज की गुफ्तगू में हम इन्हीं मौज़ूआत को समेटने की कोशिश करेंगे। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरी दरख्वास्त है कि आप पाशा जी इंफोटेनमेंट को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक हमारी वीडियोस जो हैं वो पहुंचती रहें। ये वाक़या इसके कई पहलू हैं और कहा यह भी जा रहा है कि ये जो मसीही नौजवान है जिसका नाम राजा बताया जाता है वो बैरून मुल्क जाने का ख्वाहिशमंद था और उसके सामने ऐसे कई असाइलम के वाक़यात थे जिसमें ऐसे अफराद को बाहर के मुल्कों ने अपने पास बुला लिया और वहाँ उनको अपनी नेशनैलिटी दे दी और इस तरह के वाक़यात भी सामने आए। इसी तरह इस वाक़े का एक पहलू ये भी है कि जिसमें ये सुनने में आया है कि वहाँ एक असिस्टेंट कमिश्नर थे जिन्होंने किसी वहाँ की बाअसर शख्सियत के कुछ शराब के जो ज़ख़ीरे हैं उनको पकड़ लिया था और इस वजह से भी इस तरह की वाक़या बनाया गया ताकि इसके सामने हक़ाइक़ ना लाए जा सकें। तो हमारा मकसद ये नहीं है कि इसके पीछे क्या थी या कौन मुहर्रिक है या किस तरह। हमारा मकसद सिर्फ ये है, ये देखने की कोशिश करना कि ऐसे वाक़यात रूनमा होते क्यों हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारा मुल्क और हमारा माशरा आहिस्ता आहिस्ता एक ऐसे सफ़र पर रवां है जिसमें रोज़ बरोज़ आए दिन आप देखते हैं कि तशद्दुद के वाक़यात बढ़ते चले जाते हैं। इसमें मजहबी तशद्दुद भी शामिल है, इसमें फ़िरक़ावारियत का तशद्दुद भी शामिल है और इसमें आम समाजी तौर पर तशद्दुद के वाक़यात भी शामिल हैं जहाँ हजूम जो है वो अपने हाथ में कानून ले लेता है और उससे ये होता है कि मुजरिम को या मुलजिम को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने के लिए अदालती ज़रिया इस्तेमाल करने की बजाय हजूम खुद फ़ैसला करता है और मौके पर ही अपना रद्द अमल ज़ाहिर करता है। ज़रूरत इस अमर की है कि हम इस तरह के वाक़यात को रोकने की कोशिश करें और हमारे तमाम रहनुमा, उनका ताल्लुक़ चाहे सियासत से हो, चाहे तालीमी इदारों से हो, चाहे मज़हब से हो या किसी भी ज़िंदगी के शोबा से हो, उन्हें रवादारी और एक दूसरे के साथ यगानगत और मोहब्बत का दर्स देना चाहिए और ये एक शऊर फैलाने की कोशिश करनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेप्टेंस और रवादारी और बर्दाश्त और एक दूसरे को कबूल करने की जो पॉलिसी है उसे इख्तियार किया जाए, वरना ऐसे वाक़यात जो हैं वो होते रहते हैं। यहाँ ये बात मैं कहना ज़रूरी समझता हूँ कि ऐसे वाक़यात सिर्फ़ पाकिस्तान में नहीं होते बल्कि दुनिया भर में होते हैं और उसके बाद ये वाक़यात मनाफ़रत की शक्ल इख्तियार करते हैं। ये ज़ाती वाक़यात होते हैं, इनफरादी वाक़यात होते हैं, लेकिन इसका खमियाजा फिर एक पूरी कम्युनिटी को भुगतना पड़ता है। और ऐसे ही जैसे आपने देखा कि ये जो जड़ांवाला का वाक़या है उसमें एक नौजवान की जो ये गुस्ताखी और गलती है, उसने
ساری مسیحی کمیونٹی کو مشکل میں ڈال دیا، اور اس طرح اس کا جو نقصان ہے وہ سب کو اجتماعی طور پر بھگتنا پڑا۔ یہاں ایک بات یہ بھی ہے کہ جہاں آپ یہ بات دیکھتے ہیں کہ اس طرح اچانک رد عمل سے لوگ مشتعل ہو جاتے ہیں اور جلاؤ گھراؤ کرتے ہیں، وہاں آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ وہیں پر لوگ جو ہیں اپنی مساجد کے دروازے بھی مسیحی بھائیوں کے لیے کھول دیتے ہیں، اور سوشل میڈیا اور جو نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا اس پر بھی ان کے حق میں اعلانات کرتے ہیں۔ جتنی بھی بڑی شخصیات ہیں، جن میں مذہبی شخصیات بھی ہیں اور سیاسی شخصیات بھی ہیں اور دیگر بھی ہیں، وہ سب جڑاں کا وزٹ کر رہی ہیں، اور وزیر اعظم جو ہمارے نگران وزیر اعظم ہیں ان کی جانب سے بھی مالی معاونت کا اعلان کیا گیا اور ان کو چیکس دیے گئے ہیں۔ اس طرح ان کی کسی نہ کسی طرح دلجوئی کرنے کا پورا موقع جو ہے ان کو فراہم کیا گیا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں واقعات ہو جانے کے بعد ان پر سوچنے اور ان کے بارے میں رونے پیٹنے کا جو طریقہ کار ہے اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جیسے ہم اپنے معاشرے کو پروان چڑھا رہے ہیں اس میں رواداری اور مساوات کو فروغ دیں۔ جتنا یہ پاکستان مسلمانوں کا ہے، ہمیں یہ بات اپنے نوجوانوں کو بتانی چاہیے کہ اتنا ہی دیگر مذاہب کے لوگوں کا ہے۔ پاکستان کے جھنڈے میں یہ جو سفید رنگ ہے یہ اقلیتوں کی علامت ہے، اور اگر آپ اقلیتوں کو ختم کر دیں گے تو پھر پاکستان کے جھنڈے کا سفید رنگ جو ہے وہ بھی قائم نہیں رہے گا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی 11 اگست 1947 کی تقریر میں بالکل واضح الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ آپ اپنے مندروں، مسجدوں اور گرجوں میں جانے کے لیے آزاد ہیں۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ ریاست پاکستان کا آپ کے مذہب سے کوئی سروکار نہیں، آپ کسی بھی مذہب کے پیروکار ہوں، آپ کو پوری اور کھلی آزادی ہے کہ آپ اپنے مساجد میں، مندروں میں اور دیگر عبادت گاہوں میں آپ جائیں۔ تو اگر ہم بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے اس اصول کو فالو کریں، اس پر عمل کریں، تو یقینی بات ہے کہ ہمارے اندر دوسروں کے لیے زیادہ رواداری اور ایکسیپٹنس جو ہے وہ پیدا ہوگی، اور اس سے ایسے واقعات میں بہت کمی آئے گی۔ کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہو تو اس کا حصہ بننے کی بجائے اور اس کو زیادہ اشتعال دینے کی بجائے اور اس سے ڈس انفارمیشن کو پھیلانے کی بجائے حقائق پر نظر رکھنی چاہیے اور قانون کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے۔ جیسا کہ میں نے یہ بھی آپ کو اس ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ وہاں جو اسسٹنٹ کمشنر تھے جن کا نام شوکت مسیح ہے، تو ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اس نوجوان کو تحفظ دینے کی کوشش کی اور پھر اس وجہ سے یہ معاملات زیادہ بگڑ گئے۔ دوسری صورت میں یہ بھی ایک موقف سامنے آ رہا ہے کہ انہوں نے کوئی شراب وغیرہ کسی بااثر شخصیت کی پکڑ لی تو اس وجہ سے یہ معاملات سامنے آئے۔ تو گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی معاملات ہوں اس میں رواداری کا اور تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور اس طرح کے جو واقعات ہیں ان کو سامنے آنے سے گریز کرنا چاہیے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہماری تمام تر ہمدردیاں مسیحی برادری کے ساتھ ہیں، اور جو ہمارے مسیحی دوست، ہمارے بھائی اس کرب سے گزر رہے ہیں، ہم ان کی اس تکلیف کا بالکل درست طریقے سے اندازہ کر سکتے ہیں، لیکن اس معاملے میں یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جب آپ کسی دوسرے کے مذہب پر ہٹ کرتے ہیں، کسی دوسرے کے مذہب کو نشانہ بناتے ہیں، تو لازمی بات ہے کہ وہ اس کے رد عمل میں کچھ نہ کچھ کرے گا۔ اس لیے مسیحی بھائیوں کو بھی بالکل اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ مسلمانوں کی توہین کریں یا مسلمانوں کے جو مذہبی شاعر ہیں ان کی توہین کریں، اور اسی طرح مسلمانوں کو بھی کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ مسیحی جو مذہبی شاعر ہیں ان کی توہین کریں۔ تو اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے کا سلیقہ سیکھیں گے اور انسانیت کی راہ اختیار کریں گے تو مجھے امید ہے کہ ایسے واقعات میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کے کسی کام کی ہے یا آپ کی سوچ کو کوئی زاویہ فراہم کرتی ہے اور آپ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل پاشا جی انفوٹینمنٹ کو سبسکرائب کیجئے، جہاں آپ کے لیے تازہ انفارمیشن بھی ہے اور انٹرٹینمنٹ بھی۔ بہت شکریہ۔